अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कोरोना वायरस जो है वो मुसलमान के लिए रहमत बनकर नाज़िल हुआ है। जी हाँ, आज की वीडियो का टॉपिक ये है, लेकिन परेशान होने की बात नहीं है। मैं आप हज़रात के सामने कुछ ऐसी अहादीस ज़िक्र करूँगा जिसमें ये साबित हो जाएगा कि ये जो कोरोना वायरस है वो मुसलमानों के लिए रहमत है। और मेरी इस वीडियो के बनाने का मकसद ये है कि लोगों के अंदर जो एक खौफ फैला हुआ है और जो डरे हुए हैं उसका जो लेवल है वो लोगों के अंदर कम हो जाए। तो आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब भी कोई परेशानी भेजते हैं उसका मतलब ये नहीं होता कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को वबाएँ भेजकर और परेशानियाँ भेजकर कोई मज़ा आता है या अल्लाह का दिल करता है कि लोगों को परेशान किया जाए, नहीं। बल्कि जो परेशानियाँ जो वबाएँ आती हैं ये मुसलमान के लिए खैर ही खैर हैं। वो कैसे खैर हैं? मुस्लिम की रिवायत के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अजबन लि अम्रिल मुमिन, कि मोमिन की क्या शान है। वलैसा ज़ालिका लि अहदिन इल्ला मुमिन, और ये जो शान है सिर्फ़ मोमिन की है और किसी की नहीं हो सकती, सिर्फ़ ईमान वाले की ये शान है। वो क्या शान है? इज़ा असाबतहु सर्रा फ़शकर फ़कान खैरन लहू, कि अगर मुसलमान को कोई खुशखबरी मिलती है, कोई राहत मिलती है और उस पर वो अल्लाह का शुक्र अदा करता है तो अल्लाह पाक उसको अजर देते हैं। व इन असाबतहु दर्रा फ़सब्र फ़कान खैरन लहू, और अगर मुसलमान को कोई परेशानी पहुँचती है, कोई तंगी, कोई तकलीफ़ पहुँचती है और उस पर वो सब्र करता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको जज़ा देते हैं। तो चाहे तंगी हो चाहे खुशी हो, दोनों हालत में ही मुसलमान को खैर ही खैर है, दोनों हालात में मुसलमान को अजर मिलेगा ही मिलेगा। आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ताउन क्या होता है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन्नहु अज़ाबुन यबअथुहु अल्लाहु अला मन यशा, कि ये अज़ाब होता है और अल्लाह जिस पर चाहते हैं इस अज़ाब को भेज देते हैं। व अन्नहु जअलहु रहमतन लिल मुमिनीन, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको मोमिनीन के लिए रहमत बनाकर भेजा है। कैसे रहमत बनाकर भेजा है? फरमाया, लैसा मिन अहदिन यक़अ फ़ित ताऊन फ़युमकिथु फ़ी बलदिही साबिरन मुहतसिबन व यअलमु अन्नहु ला युसीबुहु इल्ला मा कतबहु अल्लाहु लहु इल्ला कान लहु मिस्लु अज्रु शहीद, कि अगर मुसलमानों में से कोई इस बीमारी के अंदर मुब्तला हो जाए और फिर वो अपने वतन के अंदर, अपने घर के अंदर कैद हो जाए कि हरकत ना करे ताकि वो वबा फैल ना जाए, और सब्र करे और इस सब्र करने पर अजर की नीयत कर ले कि मैं सब्र इसलिए कर रहा हूँ कि अल्लाह मुझे अजर देंगे, और इस बात का यकीन कर ले कि वही होगा जो किस्मत में लिखा है, तो अल्लाह पाक इस बंदे को शहीद का अजर देंगे। ये जो वबाएँ आती हैं, परेशानियाँ आती हैं, तकलीफ़ें आती हैं, ये मुसलमान के दराजात को बुलंद करने के लिए आती हैं। हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल अब्द इज़ा सबक़त लहु मिनल्लाहि मंज़िलतन लम यबलुग़हा बिअमलिही इब्तिलाहुल्लाहु फ़ी जसदिही औ मालिही औ वलदिही, एक बंदा जिसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये फ़ैसला कर लिया है कि इसको जन्नत में भेजना है, उसके लिए फ़ैसला हो चुका कि इसको जन्नत में भेजना है, लेकिन वो आदमी उस दर्जे तक जन्नत में अपने अमल से नहीं पहुंच पाता क्योंकि उसके अमल कम हैं। तो अल्लाह पाक क्या करते हैं कि उसको किसी परेशानी के अंदर मुब्तला कर देते हैं, उसकी औलाद के बारे में कोई जिस्मानी परेशानी भेज देते हैं या कोई माली परेशानी भेज देते हैं। तो इस परेशानी पर वो आदमी सब्र करता है जिसकी वजह से उसके दर्जात बुलंद हो जाते हैं और अल्लाह पाक उसको जन्नत के अंदर भेज देते हैं। और ये जो वबाएँ होती हैं अल्लाह पाक उसी कौम के अंदर भेजते हैं जिस कौम से अल्लाह को प्यार होता है। तो मोमिनीन से अल्लाह को प्यार है तो अल्लाह पाक कभी कभी मोमिनीन को मुब्तला कर देते हैं। हदीस में आता है, इन्ना इज़ामल जज़ाई मा इज़ामिल बलाई, कि जितनी बड़ी परेशानी होगी उतना बड़ा अजर होगा। इन्नल्लाह इज़ा अहब्ब कौमन इब्तलाहुम, कि जब अल्लाह पाक किसी कौम से मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं तो उसको मुब्तला कर देते हैं किसी बीमारी के अंदर, परेशानी के अंदर, किसी वबा के अंदर। फ़मन रज़िया फ़लहुर रिज़ा, तो जो फिर बीमारी आने के बाद राज़ी हो जाता है अल्लाह के इस फ़ैसले से, अल्लाह के इस हुक्म से, तो अल्लाह पाक भी उस पर राज़ी हो जाते हैं। और जो फिर नाराज़ हो जाता है फ़लहु सख़्त, तो अल्लाह पाक भी उससे नाराज़ हो जाते हैं। इसी तरह जब परेशानी आ जाए तो वो दराजात बुलंद करती है। हदीस में आता है, आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, मा मिन मुमिनिन युसीबुहु शौक़तुन औ फमा फ़ौक़हा इल्ला रफ़अहुल्लाहु बिहा दरजा औ हत्ता अन्हा बिहा ख़तिया, कि मुसलमानों को अगर एक कांटा भी चुभ जाए या उससे कोई बड़ी चीज़ तकलीफ़ पहुँचाए तो अल्लाह पाक उस कांटे चुभने की वजह से उसका एक दर्जा बुलंद फरमा देते हैं या उसकी वजह से उसका एक गुनाह को माफ़ फरमा देते हैं। तो ये जो कोरोना वायरस आया है ये एक
اس کے اندر رحمت کا بھی ایک پہلو ہے. تو اگر ہم ان احادیث پر غور کریں گے اور اپنے دیکھنے کے نظریے کو بدل لیں گے تو ہمیں اس کے اندر رحمت کا ایک پہلو ملے گا. وبائیں جو آتی ہیں، پریشانی جو ہوتی ہیں، یہ ایک بہت اچھا وقت ہوتا ہے اپنے رب کے ساتھ تعلق کو مضبوط کرنے کا، اور اللہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ بندے کا میرے ساتھ تعلق مضبوط ہو جائے. جو کرونا وائرس کے اندر مر گئے ہیں، اللہ پاک ان پر رحمت فرمائے، اور ان کے لیے اللہ رب العزت نے شہید کا ثواب لکھا ہے. مرنا تو انسان ہوتا ہی ہے، تو جو لوگ کرونا کے اندر مر گئے ہیں، وائرس کی وجہ سے مر گئے ہیں، تو اللہ پاک نے ان کو شہید کا اجر دیا ہے. مثال کے طور پر ایک حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے سوال کیا، ما تعدون شہداء فیکم، کہ شہید کی تعریف تمہارے یہاں کیا ہے، کس بندے کو تم شہید کہتے ہو؟ تو صحابہ نے کہا کہ وہ آدمی جو اللہ کے راستے میں لڑتے ہوئے مارا گیا وہ شہید ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شہداء امتی اذن قلیل، تو اب تو میری امت کے جو شہید ہیں وہ تو کم رہ جائیں گے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من قتل فی سبیل اللہ وهو شہید، جو اللہ کے راستے میں لڑتے ہوئے مر جائے وہ شہید ہے. من مات فی سبیل اللہ فهو شہید، اللہ کے راستے میں ہے لیکن طبعی موت مر گیا وہ بھی شہید ہے. من مات فی الطاعون وهو شہید، جو طاعون کی وبا کے اندر مر گیا وہ شہید ہے. من مات من البطن، جو پیٹ کے درد کے اندر یا عورت حاملہ ہوتی ہے اس میں مر گئی وہ شہید ہے. والغریق شہید، اور جو ڈوب کر مر گیا وہ شہید ہے. تو مسلمان کے لیے خیر ہی خیر ہے. اب کرونا وائرس کی وجہ سے ہم مسجدوں کے اندر نماز نہیں پڑھ سکتے، جمعے کی نماز میں نہیں جا سکتے. تو جو 5 وقت کے نمازی ہیں وہ بڑے پریشان ہیں کہ بھئی 5 وقت کی نماز مسجد سے رہ گئی ہے، اب کیا کریں، کافی دن ہو گئے ہیں جمعہ بھی نہیں پڑھ سکتے. تو اس کے اندر بھی پریشانی کی بات نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان العبد اذا مرض او سافر کتب لہ مثل ما کان یعمل مقیما صحیحا. تو اس حدیث کا مطلب ہے کہ ایک آدمی جس کی یہ عادت تھی روزانہ 5 وقت کی نماز مسجد میں جا کر پڑھتا تھا، لیکن ایک دن وہ بیمار ہو گیا اور مسجد میں نہیں جا سکا، یا کسی اور شرعی عذر کی وجہ سے وہ کام نہیں کر سکا، یا سفر پر چلا گیا تو اور گھر کے اندر ہی نماز پڑھی، تو اللہ پاک اس کو جماعت کی نماز کا ہی ثواب دیں گے. تو آپ لوگ ماشاءاللہ مسجد کے اندر جا کر نماز پڑھتے تھے، جمعہ پڑھتے تھے، اب ایک شرعی عذر آ گیا ہے، آپ اب مسجد میں نہیں جا سکتے، گھروں کے اندر ہی پڑھ رہے ہیں. تو اس حدیث کے روشنی میں آپ کو گھر کے اندر ہی مسجد کی نماز کا ثواب ملے گا. اور اگر آپ جمعے کے دن ظہر کی نماز پڑھیں گے تو اس حدیث کی روشنی سے آپ کو جمعے کی نماز کا ہی ثواب ملے گا. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی بھی احتیاطی تدابیر نہ کریں اور صرف یہ مان کر بیٹھ جائیں کہ اگر اللہ پاک نے ہمارا مرنا لکھا ہوا تو ہم مر جائیں گے، اور اگر اللہ پاک نے مارنا نہ لکھا ہوا تو ہم نہیں مریں گے. بلکہ ایسا نہیں ہے، یہ توکل کے خلاف ہے، کیونکہ ہم میں سے بہت سارے لوگوں نے توکل کا معنی سمجھا ہی نہیں ہے. توکل کا معنی یہ ہوتا ہے کہ پہلے انسان اسباب کو اختیار کرے، محنت کرے، کوشش کرے، پھر اللہ پر توکل کرے. یہ نہیں کہ کوئی اسباب اختیار نہیں کیا، کوئی احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کی اور بس اللہ پر توکل کر لیا کہ بھئی دیکھی جائے گی. ایسا نہیں ہے. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث ہے، ایک آدمی ان کے اللہ کے نبی کے پاس آئے اور پوچھا، یا رسول اللہ اعقلوها واتوکل او اطلقوها واتوکل، کہ میں نے جانور کو باندھنا ہے تو کیا کروں، پہلے اس کو باندھوں پھر توکل کروں یا کھلا چھوڑ دوں اور توکل کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، اعقلها وتوکل، پہلے اس کو باندھو اور پھر اللہ پر توکل کرو. یہ حدیث ہمیں بہت بڑا درس دے گئی ہے اور توکل کا ایک منہج ہمیں دے گئی ہے کہ پہلے اسباب کو اختیار کرنا ہے، پھر اللہ پر توکل کرنا ہے. عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ انکم اذا کنتم توکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماسا وتروح بطانا، کہ اگر تم اللہ رب العزت پر ایسا توکل کرو جیسا کہ توکل کرنے کا حق ہے تو اللہ پاک تمہیں ایسے رزق دیں گے جیسے کہ پرندوں کو رزق دیتے ہیں. وہ صبح کو خالی پیٹ گھر سے نکلتے ہیں اور شام کو بھرے ہوئے پیٹ واپس آتے ہیں. اس حدیث کے اندر بھی ایک لطیف نقطہ ہے کہ جب تک پرندے گھروں سے نہیں نکلیں گے، محنت کوشش نہیں کریں گے، تب تک ان کا پیٹ بھرا ہوا نہیں ہوگا. تو ہم بھی توکل ایسا ہی کریں کہ پہلے احتیاطی تدابیر کریں پھر توکل کریں. اللہ پاک ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ھذا وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.